बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम लोगों का शुक्रिया और ख़ुसूसन दानिशकदा के तमाम माँ बाप का शुक्रिया जिन्होंने रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट इन इस्लाम के लेक्चर 2 पर गुफ्तगू करने का मौका फराहम किया। आप तमाम लोगों का शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। बिलखसूस प्रोफेसर आसिफ जलील साहब का शुक्रिया वो तशरीफ़ लाए। मैं बगैर किसी तमहीद के द रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट इन इस्लाम के लेक्चर 2 पर गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। इस बात पे तमाम लोगों का इत्तिफाक है कि अल्लामा इकबाल के जो 7 खुतबात हैं इस किताब में, उनमें जो खुतबा नंबर 2 है ये काफ़ी दकीक और मुश्किल खुतबा है। इसको समझना बहुत मुश्किल है, लेकिन ये इस किताब का क्रक्स है। अगर इस खुतबे की समझ आ जाए तो बाकी किताब को पढ़ना या बाकी लेक्चर्स को सुनना आसान हो जाता है। तो इसलिए मैं आप लोगों से भी उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे साथ रहेंगे। इसमें कुछ ऐसी टर्मिनोलॉजीज ऐसी हैं, इसमें मुख्तलिफ पहलुओं को अल्लामा इकबाल ने कवर करने की कोशिश की है। ख़ास तौर पे 4 सब्जेक्ट्स को अल्लामा इकबाल ने छेड़ा है, जिसमें फ़लसफ़ा है, फिज़िक्स है, साइकोलॉजी है और बायोलॉजी है। तो चूँकि हम में से कोई भी इन चारों पर मुकम्मल अबूर नहीं रखता है, तो इसलिए हमें एक दूसरे के साथ मिलकर ये कोशिश करनी है कि हम इसको किस तरह समझ सकते हैं। लेक्चर 2 स्टार्ट करने से कबल लेक्चर नंबर 1 में अल्लामा इकबाल ने एक मुकदमा रखा था, जिसकी बुनियाद पर लेक्चर 2 का आगाज़ किया गया। लेक्चर 1 में नॉलेज और रिलीजियस एक्सपीरियंस का तकाबली जायजा लेते हुए अल्लामा इकबाल ने आखिर में एक बात कही थी कि जो मजहबी मुशादा है, जिसको हम रिलीजियस एक्सपीरियंस कह सकते हैं, वो एक ऐसी कैफियत, एक ऐसे एहसास का नाम है जिसमें इदराक का पहलू मौजूद है, लेकिन उसका माफी दूसरों तक इबलाग नहीं किया जा सकता। यानी मैंने मजहबी मुशादा से जो कुछ हासिल किया है, मैं एज इट इज दूसरों तक उसका इबलाग नहीं कर सकता, वो कम्युनिकेट नहीं कर सकता कि इस मुशादा से मैंने क्या हासिल किया है। मैं उसे सिर्फ दूसरों के सामने पेश कर सकता हूँ कि इसकी तस्दीक करें, इसे गलत साबित करें या सही तस्वुर करें, ये आपकी मर्जी है, लेकिन जो कुछ मैंने मुशादा किया है मैं इसका एज इट इज इबलाग नहीं कर सकता। तो फिर खुद ही अल्लामा इकबाल साहब ये सवाल रखते हैं कि अगर मैं उसका इबलाग नहीं कर सकता तो फिर अगला किस बुनियाद पे उसको परखेगा कि ये मुशादा दुरुस्त है या गलत। इसके लिए खुद ही वो हल पेश करते हैं। इसके लिए 2 टेस्ट हैं, एक इंटेलेक्चुअल टेस्ट, एक प्रैग्मेटिक टेस्ट है। तो मैं इस पे एक इंटेलेक्चुअल टेस्ट अप्लाई करता हूँ कि इंटेलेक्चुअली देखता हूँ कि जो मैं चीजों को इंटरप्रेट करता हूँ, क्रिटिकली इंटरप्रिटेशन करता हूँ, क्या मेरी इंटरप्रिटेशंस उस अल्टीमेट रियलिटी तक ले जाती हैं जिस अल्टीमेट रियलिटी तक मुझे मजहबी मुशादा लेके गया है। क्या मेरा रिलीजियस एक्सपीरियंस और मेरी क्रिटिकल इंटरप्रिटेशन, क्या ये दोनों उसी अल्टीमेट रियलिटी तक जाती हैं कि नहीं जाती। तो इस इंटेलेक्चुअल टेस्ट को अप्लाई करने के लिए अल्लामा इकबाल ने लेक्चर नंबर 2 दिया। तो लेक्चर 2 का उन्वान है द फिलोसॉफिकल टेस्ट ऑफ रेविलेशन ऑफ रिलीजियस एक्सपीरियंस। रिलीजियस एक्सपीरियंस के रेविलेशन का फिलोसॉफिकल टेस्ट क्या, आप इंटेलेक्चुअल टेस्ट के जरिए किस तरीके से साबित कर सकते हैं कि हमारी इंटरप्रिटेशंस भी हमें उसी मंजिल तक, उसी अल्टीमेट रियलिटी तक लेके जाती हैं जो अल्टीमेट रियलिटी हमें रिलीजियस एक्सपीरियंस के जरिए जाहिर हुई है, इंकिशाफ हुआ है। तो इसका आगाज अल्लामा इकबाल अपने खुतबे में जो पॉइंट ऑफ डिपार्चर है वो अल्लाह ताला के वजूद को साबित करने के लिए जो नेचुरल थियोलॉजी 3 एविडेंसेस देती है या 3 दलाइल पेश करती है, आर्गुमेंट्स पेश करती है, उनको निगेट करते हैं। नेचुरल थियोलॉजी वजूद बारी ताला को साबित करने के लिए 3 तरह के आर्गुमेंट्स देती है। कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट, टेलियोलॉजिकल आर्गुमेंट, ऑन्टोलॉजिकल आर्गुमेंट। कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट जिसे दलील कौनी भी कहते हैं या कौनियाती दलील भी कहते हैं, इसके जरिए वो वजूद बारी ताला को साबित करने के लिए कहते हैं कि हर इफेक्ट मौजूद है, हर इफेक्ट के पीछे एक काज मौजूद है। यानी इल्लत व मालूल का एक ऐसा रिश्ता है जो इस कायनात में हर जगह पे पाया जाता है। यानी हर इफेक्ट के पीछे एक काज है, उसके पीछे एक और काज है, फिर और काज है। इस तरीके से पीछे चलते चले जाए तो एक इल्लतुल इलल यानी फर्स्ट काज ऐसी है जिसके पीछे कोई काज नहीं है, और वो उसी को वजूद बारी ताला साबित करने की कोशिश करते हैं।
علامہ اقبال اس کو نگیٹ کرتے ہیں. کس طریقے سے آپ خدا کے وجود کو ثابت کرنے میں ناکام رہ جاتے ہیں کہ جس اصول کی بنیاد یہ ہے کہ ہر معلول کے پیچھے علت ہے، تو آخر میں آپ اسی پرنسپل کو نگیٹ کر رہے ہیں کہ اس کی کوئی علت نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ دلیل درست نہیں ہے. دوسرا وہ کہتے ہیں کہ جب آپ پیچھے جاتے ہیں، قلت العلل کی طرف جاتے ہیں، فرسٹ کاز کی طرف جاتے ہیں، تو وہاں پر آپ وجود باری تعالیٰ کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ معلول کو علت سے خارج تصور کر رہے ہیں. یعنی معلول وجود باری تعالیٰ سے باہر نکلا تو وہ کوئی اور چیز ہے، علت کوئی اور چیز ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ علت اور معلول کے رشتے میں، کاز اور ایفیکٹ کے رشتے میں، علت اور معلول ایک دوسرے پر ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں. اگر آپ کائنات کو معلول تصور کر رہے ہیں اور خدا کو اس کی کاز تصور کر رہے ہیں، تو یہ تو دونوں ایک دوسرے کے اوپر انٹر ڈیپینڈنٹ ہے. تو پھر آپ خدا کو ایک ایسی ہستی کیسے پرفیکٹ بینگ تصور کریں گے جو بے نیاز ہے؟ تو اس اعتبار سے وہ اس کو درست تصور نہیں کرتے. اس کے بعد اگر وہ دوسرے دلائل کو دیکھیں جس میں ٹیلیولوجیکل ہے، ٹیلیولوجیکل آرگومنٹ یہ کہتا ہے کہ اگر آپ اس کائنات کو دیکھیں تو لگتا ہے کہ یہ کسی کی بنائی ہوئی ہے، یعنی یہ کوئی ڈیزائن ہوئی ہے، کوئی ایسا خالق ہے، کوئی ایسا کریٹر ہے جس نے اس کو کریٹ کیا ہو. وہ کہتے ہیں کہ اگر اس دلیل کو بھی دیکھیں تو یہ بھی درست نہیں لگتی. اس میں یوں لگتا ہے کہ ہم ایک کنٹرائیور کو دیکھ رہے ہیں، کریٹر کو نہیں دیکھ رہے. اس میں یہ لگ رہا ہے کہ کوئی ایک سانے ہے جو ان میں چیزوں کو ترتیب دے کے گریٹ ڈیزائن بنا رہا ہے، لیکن وہ کریٹر نہیں ہے. اور اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یوں سمجھ لیں کہ جس مادے کو وہ ترتیب دے رہا ہے اس مادے کا کریٹر بھی وہ ہے. علامہ اقبال کہتے ہیں یہ بھی بات ذہن کو نہیں لگتی ہے کہ وہ پرفیکٹ بینگ کیسے کہ پہلے اس نے مادہ کو تخلیق کیا اور پھر اس کو ترتیب دے کر اس نے ایک کائنات بنا لی. دوسرا وہ کہتا ہے کہ یہ بات بھی درست نہیں ہے کہ مادے کے خارج سے کوئی کریٹر اس پہ عمل کر رہا ہو اور وہ اس کو تخلیق کر رہا ہو. تو وہ کہتا ہے یہ ٹیلیولوجیکل آرگومنٹ بھی، یا دلیل غائی جس کو ہم کہتے ہیں، یا غایتی دلیل کہتے ہیں، یہ درست نہیں ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ آنٹولوجیکل کو دیکھیں، آنٹولوجیکل کا مطلب یہ ہے، وجودی دلیل اس کو کہتے ہیں. رینے ڈیکارٹ کا وہ حوالہ دیتے ہیں اپنے لیکچر کے اندر، کارٹیزین آرگومنٹ کہتے ہیں کہ جو ہم سوچتے ہیں اس کا مطلب ہے جو بھی ہمارے دماغ کے اندر سوچ موجود ہے اس کا کہیں نہ کہیں وجود ممکن ہے. اگر میں کوئی چیز سوچتا ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ لازمی طور پر اس کا وجود بہرحال موجود ہے. کوئی بھی ایسی چیز ہمارے دماغ میں نہیں آ سکتی جس کا وجود نہیں ہے. یہ رینے ڈیکارٹ کہتا ہے. لیکن علامہ اقبال اس پہ تنقید کرتے ہیں کہ ایسا ممکن نہیں ہے، اور اس کی تنقید ایمانوئل کانٹ کے حوالے سے دیتے ہیں. ایمانوئل کانٹ کہتے ہیں اگر میں سوچوں میری جیب میں $300 ہے تو کیا میری جیب میں $300 آ جائیں گے؟ تو وہ کہتا ہے سوچنے سے، صرف سوچنے سے آپ کسی کے وجود کو تسلیم نہیں کر سکتے. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ دلیل بھی اس قابل نہیں ہے کہ اس کو تسلیم کیا ہے. جب وہ نیچرل تھیولوجی کی ان تینوں دلائل کو رد کر دیتے ہیں وجود باری تعالیٰ کے، جس کو الٹیمیٹ ریالٹی کا نام دیا جاتا ہے، پھر وہ کہتے ہیں پھر الٹیمیٹ ریالٹی تک پہنچا کیسے جائے؟ کیونکہ یہ ہماری فطرت میں شامل ہے کہ ہم اس تلاش میں رہتے ہیں کہ ہمیں اس حقیقت مطلق کا پتہ چلے جو اس کائنات کے پیچھے کار فرما ہے، لیکن اس تک پہنچا کیسے جائے؟ اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ یہ تب ہی ممکن ہے کہ جب ہم فکر اور وجود کو ایک ثابت کریں. ہمارا پچھلا لیکچر ہوا تھا، ڈیکارٹ پہ غالباً ہوا تھا، کانٹ پہ ہوا تھا، جس میں ڈوالزم کو، ڈوالٹی کو، سرویت کو بیان کیا گیا تھا، جس کے مطابق فکر الگ چیز ہے، وجود الگ چیز ہے. وہ کہتے ہیں ہماری تو ساری باتیں ہی اس وقت جو ہماری حیثیت ہے وہ یہ ہے کہ ہم فکر اور وجود کو الگ الگ تصور کرتے ہیں. اگر فکر اور وجود کو الگ الگ تصور کریں تو پھر ٹیلیولوجیکل اور آنٹولوجیکل آرگومنٹس کے ذریعے آپ الٹیمیٹ ریالٹی تک نہیں پہنچ سکتے. تو پھر وہ کہتے ہیں اس کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ وہ کہتا ہے کہ عام فہم کے مطابق جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں جو بھی چیزیں نظر آتی ہیں وہ اور چیز ہوتی ہیں، اور جو ہمارے ذہن کے اندر ان کا احاطہ ہوتا ہے وہ مختلف چیزیں. یا اگر ہم کہیں کہ مجھے اس چیز کے بارے میں حقیقت معلوم ہو گئی ہے تو وہ بھی ڈوالٹی ہے کہ معلوم کرنے والا اور چیز ہے، جو چیز معلوم ہوئی ہے وہ اور چیز ہے. تو اس میں بھی سنویت بہرحال موجود ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ پھر اس تک کیسے پہنچا جائے؟ اس کے لیے کہتے ہیں کہ ہمیں قرآن کے ذریعے، قرآنی اصول کے مطابق، قرآنی منہاج کے مطابق اس الٹیمیٹ ریالٹی تک پہنچنے کے لیے یوں کرنا ہوگا کہ ہمیں مشاہدے کو اس سمت میں لے کے جانا ہوگا جہاں فکر اور وجود ایک ہو کر اس ریالٹی تک پہنچے جو اول بھی ہے، جو آخر بھی ہے، جو خارج بھی ہے، جو خارجی بھی ہے اور باطنی بھی. یعنی الاول والآخر والظاہر والباطن.
یعنی جو ظاہر بھی ہے جو باطن بھی ہے. میں نے خارج کا لفظ بولا, خارج کے بجائے ظاہر زیادہ مناسب ہے. ظاہر بھی ہے, باطن بھی ہے, بل بھی آخر. تو اس تک پہنچنے کے لیے کیا کرنا پڑے؟ اب وہ کہتے ہیں کہ جب بھی ہم اپنے مشاہدے کی آنکھ کھولتے ہیں تو ہمارے سامنے تین طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. ایک مادہ, ایک زندگی اور ایک شعور. ان تینوں چیزوں کو اگر ہم کریٹیکلی دیکھیں تو پھر اس سے ہمیں الٹیمیٹ ریالٹی تک پہنچنے میں آسانی ہو جاتی. وہ کہتے ہیں میٹر, علامہ اقبال جس دور میں پائے جاتے تو اس وقت مٹیریلزم اوور آل سائنسی طرز فکر پر نیوٹونین مٹیریلزم رائج تھا کہ ہر چیز کو مادی حوالے سے دیکھا جاتا تھا, کیونکہ مادی حوالے سے جتنی بھی معلومات ہوتی ہے اس کو پرسیو کرنا آسان ہوتا ہے. یعنی ہر وہ چیز جو ہم حواس کے ذریعے معلوم کر سکتے ہیں, جن کا ادراک کر سکتے ہیں, وہی حقیقت تصور کی جاتی تھی. جو ہمارے حواس سے ماورا تھی ان کو حقیقت تصور نہیں کیا جا سکتا تھا. اس وقت مٹیریلزم موجود تھا. اب علامہ اقبال کہتے ہیں کہ جو مٹیریلزم ہے یہ حتمی نہیں ہے. برکلے نے, وائٹ ہوٹ نے اور بعد میں آئنسٹائن نے مٹیریلزم کی دھجیاں اڑا دی. وہ کہتے تھے ہم اپنے حواس پر کبھی بھی یقین نہیں کر سکتے کہ جو وہ دیکھ رہے ہیں کیا وہی کچھ وہ دیکھ رہے ہیں جو کچھ وہ ہے, یا جو چیز ہم جس چیز کو دیکھتے ہیں کیا ہم حقیقت میں وہی چیز دیکھ رہے ہیں کہ جو وہ چیز ہے, یا ہمارے ذہن کے اندر کچھ سانچہ ہے جس کے اندر ان کو ڈھال لیتے ہیں, یا ہم ان چیزوں کی خصوصیات کو دیکھ رہے ہیں. میں اگر دیکھتا ہوں کہ فلاں چیز سرخ ہے تو ہمیں وہ جو سرخ نظر آ رہا ہے وہ شے کی کوالٹی ہے, اصل شے وہ نہیں ہے. اور وہ جو سرخ بھی نظر آ رہا ہے وہ ہمارا دماغ ہے جو اس سرخ رنگ کو سبجیکٹو امپریشن دے رہا ہے. ادروائز وہاں سے جو چیزیں آ رہی ہیں وہ سوائے ریڈیشن کے اور کچھ نہیں ہے, لیکن وہ ہمارا دماغ ان کو سبجیکٹو امپریشن دے رہا ہے کہ یہ سرخ ہے. این ممکن ہے کہ جو مجھے چیز سرخ نظر آ رہی ہے کسی اور کو وہ کوئی اور کلر نظر آ رہا ہو, کسی اور آرگنزم کو وہ کوئی اور کلر نظر آ رہا ہو. تو وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کرنے کہ مٹیریلزم میں جو چیز ہمیں نظر آ رہی ہے یہ ممکن نہیں کہ وہی چیز اصل ہو. تو ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات کرتا ہے, وہ کہتا ہے کہ ہم کیسے سمجھ لیں کہ یہ چیز چونکہ ہم حواس کے ذریعے دیکھ رہے ہیں یا اس کو چھو رہے ہیں یا سن رہے ہیں تو یہ چیز اصلی ہے. کیونکہ بعض اوقات خواب میں بھی ہم ان چیزوں کو دیکھ کے اصلی تصور کر رہے ہوتے ہیں جو کہ حقیقت میں ہوتا نہیں ہے. یہ وہ بڑا کریٹیکل پوائنٹ بیان کرتے ہیں. کہتے ہیں خواب میں جب ہم کسی چیز کو دیکھتے ہیں تو ہمیں وہ اصلی لگ رہی ہوتی ہیں, حالانکہ وہ اصلی. یہاں پہ ایک بڑی خوبصورت بات وہ کرتے کہ ایک بادشاہ تو اس نے خواب میں دیکھا کہ وہ بھکاری ہے. صبح اٹھ کے وہ اپنے وزیر سے پوچھتا ہے کیا میں بادشاہ ہوں جو خواب میں بھکاری تھا, یا میں بھکاری ہوں جو خواب میں بادشاہ بنا ہوا. دونوں ایک بڑے کریٹیکل ہیں. جیسے کہ اگلے دن شفیق الرحمان کا ایک لطیفہ وائرل تھا کہ وہ کہتا مجھے رات کو مجھے ایک عجیب خواب آیا. میں دیکھ رہا ہوں کہ خواب میں کلاس میں ہوں اور لیکچر دے رہا ہوں, اور میری آنکھ کھلی تو واقعی میں کلاس میں تھا اور لیکچر دے رہا تھا. خواب میں جو چیز آپ پرسیو کر رہے ہیں حالانکہ وہ سامنے ہے نہیں, لیکن آپ کے حواس آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں کہ یہ چیز اصلی ہے. تو کہتے ہیں ان حواس پہ ہم کس طریقے اعتبار کر لیں کہ جس چیز کو یہ پرسیو کر رہے ہیں کہ اب وہ واقعتاً درست ہے یا نہیں. اب اس پہ مٹیریلزم. اب اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جو میٹر ہے, بعد میں آئنسٹائن نے آ کے میٹر کی بالکل تعریف ہی بدل, سپیس مکان کی, سپیس اور ٹائم کی, مکان و زمان. وہ کہتا ہے کہ جو میٹر یا سپیس ٹائم ہمیں نظر آ رہی ہے ریلیٹیوٹی میں, یہ حتمی نہیں ہے. یہ آبزرور کریٹڈ ریالٹی کی بنیاد پر اس کے ریلیٹیو ہے کہ آبزرور کس طرح دیکھ رہا ہے یا اس کی کیا پوزیشن ہے, اس کے مطابق سپیس ٹائم کنٹریکٹ ہو جاتی. دو امپورٹنٹ چیزیں تھیوری آف ریلیٹیوٹی میں ہے, ایک ٹائم ڈائلیشن اور ایک لینتھ کنٹریکشن. وہ کہتے ہیں کہ ایسا ممکن نہیں کہ ایک آبجیکٹ جو میں یہاں سے دیکھ رہا ہوں وہ ویسے ہی دکھائی دے جیسا کسی دوسرے کے لیے, کسی اور آبزرور کے لیے وہی آبجیکٹ ہے. یا مثال کے طور پہ وہ کہتا ہے کہ اگر ایک شخص یہاں پہ کھڑا ہے اور ایک شخص موو کر رہا, جو موو کر رہا ہے اس کے لیے وقت ٹھہر جائے گا اور میرے لیے وقت تیزی سے ہو. یعنی اس پہ ایکسپیریمنٹڈ یہ چیز ہے کہ اگر آپ ایک شخص روشنی کی رفتار سے, اگر لیٹ سپوز ہم کہہ لیتے ہیں روشنی کی رفتار ویسے اچیو نہیں کی جاتی, کہ اگر ایک شخص روشنی کی رفتار سے موو کر رہا ہے اور ایک شخص رکا ہوا ہے, تو جو روشنی کی رفتار سے موو کر رہا ہے اس کے لیے وقت رک گیا, جو یہاں پہ بیٹھا ہے اس کے لیے وقت اسی طرح گزر رہا ہے. اگر آپ روشنی کی رفتار نہ بھی اچیو کریں, ایک گھڑی پہنائیں ایک ایسے شخص کو جو تیزی سے موو کر رہا ہے, اور ایک گھڑی اسے پہنائیں جو بیٹھا ہوا ہے, جو تیزی سے چل رہا ہے اس کے لیے وقت آہستہ ہو جائے گا, جو رکا ہوا ہے اس کے لیے وقت اسی رسم سے چلے.
इससे वो साबित करने की कोशिश कर रहा है कि ये टाइम रिलेटिव है, ये हर एक के लिए यकसा नहीं है। तो कोई भी चीज वो ऑब्जर्वर पे डिपेंड कर रहा है कि वो किस पोजीशन में है, वो रेस्ट की हालत में है या मूव कर रहा है। दूसरा वो कहता है कि जब टाइम या स्पीड बढ़ती है तो लेंथ कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है, लेंथ कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है। अब इसमें एक और मिसाल यहाँ पे बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो कहते हैं कि अगर मैं 100 की स्पीड से चल रहा हूं, मेरे पास से कोई 150 की स्पीड से गाड़ी गुजरती है, तो मेरे लिए उसकी स्पीड क्या होगी? 50। लेकिन वो कह रहा है कि अगर मैं लाइट की आधी स्पीड से चल रहा हूं, यानी लेट्स सपोज दैट मैं लाइट की स्पीड से आधी स्पीड पे जा रहा हूं और लाइट मेरे पास से गुजरे, तो उसकी स्पीड क्या होनी चाहिए? आधी। लेकिन आधी नहीं होती, लाइट उसी स्पीड से गुजरती है जैसे वो नॉर्मल होती है। एक और वो मिसाल दे, वो कहते हैं कि अगर आप एक जगह पे खड़े हैं, आप तीर फेंकते हैं, उसकी स्पीड 200 मीटर या 200 मीटर पर सेकंड कह लें, और एक शख्स ट्रेन पे आ रहा है और ट्रेन की स्पीड 100 किलोमीटर है, वो उसी पॉइंट पर तीर फेंकता है, दोनों की वेलोसिटी वैसे सेम है फेंकने वालों की, 200 पर सेकंड या पर मिनट कह, लेकिन जो ट्रेन पे जा रहा है, ट्रेन की 100 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार भी उसमें ऐड हो जाएगी और उसकी टोटल स्पीड 300 हो जाएगी। लेकिन जो खड़ा होकर कर रहा है उसकी स्पीड 200 रहेगी। लेकिन वो कह रहा है लाइट के मामले में यूं नहीं होता है। एक शख्स अगर खड़ा होके भी एक जगह पे लाइट को किसी टार्च के जरिए लाइट फेंक रहा है, तो उसकी स्पीड भी वही है। अगर कोई रोशनी की रफ्तार से आ रहा है या ट्रेन बहुत स्पीड से आ रही है, उसके अंदर से भी जो रोशनी फेंक रहा है और जो बाहर है जो टार्च के जरिए रोशनी फेंक, दोनों की रफ्तार सेम हो। यानी वो कह रहा है कि रोशनी एक ऐसी चीज है जिसको वैलिडेट करने के लिए पूरा स्पेस टाइम कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, बेंड हो जाता है। और उसने फिर ये साबित करने की कोशिश की जो हमें मकान और मादा नजर आता है, इससे पहले ये कॉन्सेप्ट था कि स्पेस एक वाइड है, कायम की जात, उसके अंदर मादा मौजूद है। लेकिन आइंस्टाइन ने आके साबित किया कि मकान पहले मौजूद नहीं है, मादा पहले मौजूद है। मादे के क्रिएट होने के बाद वो जो जो एक दूसरे से सेपरेट होते गए, उनके दरमियान जो जगह बनी वो स्पेस है। यानी स्पेस मादा से मुकद्दम नहीं है। ये कुछ बातें ऐसी हैं जो कम्युनिकेट करना या हमारा आपस में समझना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कोई भी फिजिक्स का नहीं बैठा हुआ, इवन कि मेरा भी सब्जेक्ट फिजिक्स नहीं है। लेकिन इसमें बताने का वो मकसद ये है कि मैटर ये रिलेटिव, ये कोई हतमी चीज ऐसी नहीं है कि जिस पे एतबार करके हम किसी भी अल्टीमेट रियलिटी तक पहुंच सके। उसके बाद वो आगे जाता है और वो लाइफ और कॉन्शियसनेस के बारे में बात करता है। लाइफ, हमारे यहाँ ये डार्विनियन नुक्ता नजर से ये समझा जाता है कि लाइफ भी एक मैकेनिज्म है, इसके अंदर भी एक मैकानियत पाई जाती है, मैकानिकियत पाई जाती है। मैकेनिकली मैटर इकट्ठा होता है और उसके अंदर लाइफ आ जाती है। लेकिन इकबाल कहता है कि लाइफ एक ऐसा फिनोमिनन है जिसको आप मैकेनिकली या मैकेनिज्म के जरिए नहीं देख सकते। आप ऐसे नहीं कह सकते कि आप चंद मैटर्स को इकट्ठा करें और वो एक मैकेनिज्म के तहत इकट्ठे होंगे तो उसके अंदर लाइफ आ जाए। ऐसा अभी एक्सपेरिमेंटली प्रूफ नहीं हुआ। वैसे तुम्हें पता है ना कि एक सेल के अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं, प्रोटीन है, लिपिड है उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर, उसके अंदर फला फला ऑर्गेनेल्स है, साइटोप्लाज्म की कंपोजिशन ये है। लेकिन वो कहते हैं कि अगर उसी कंपोजिशन को आप इकट्ठा कर दें, क्या उसके अंदर लाइफ आ जाएगी? तो इसका मतलब है कि जो साइंस कहती है, ये जो हमारे आवाज कहते हैं कि लाइफ एक मैकेनिज्म है, तो लाइफ एक मैकेनिज्म नहीं है। मैकेनिज्म उसे कहते हैं कि जिस पर कोई फोर्स एक्सटर्नली एक्ट कर रही हो और वो एक मशीन के जरिए काम कर रहे हैं। लेकिन वो कहता है लाइफ पे ऐसी चीज नहीं है कि जिसके ऊपर कोई एक्सटर्नली चीज एक्ट कर रही हो और उसके नतीजे में वो एक मैकेनिज्म के जरिए काम कर रही है। दूसरा वो कहता है कि मैकेनिज्म का मतलब ये होता है कि उस पर आप मुख्तलिफ इफेक्ट्स डालें और वो हमेशा एक ही तरह का रिस्पॉन्स देगी। यानी जो मशीन वर्क होता है उसके ऊपर कोई भी आप एक्ट करें वो एक ही तरह का रिस्पॉन्स देती है। लेकिन वो कहता है लाइफ के मामले में ऐसा नहीं है। लाइफ का यहां पर जो एक वो बुनियादी कॉन्सेप्ट देता है, वो कहता है कि लाइफ का जो मामला है वो काज और इफेक्ट वाला नहीं है, ये इसका इंटरनल है। इसको वो टेलियोलॉजिकल कहता है। यानी टेलियोलॉजिकल का मतलब है कि जिंदगी के अंदर एक मकसद है जो इंटरनली वर्क करता है, जिसको एक्सटर्नली वर्क नहीं किया जाता। तो लाइफ के अंदर मैकेनिज्म या मैकेनिकल इंटरप्रिटेशन नहीं है। तो लाइफ एक ऐसा फिनोमिनन है जिसको आप साइंस के जरिए, वो कहता है इसके अंदर कुछ ऐसे फिनोमिने हैं
کچھ ایسے فینومنا بہرحال موجود ہیں جو میکینیکلی ورک کرتے ہیں، لیکن اگر آپ جب لائف کو ایز اے ہول دیکھو گے، کلی طور پر دیکھو گے، تو آپ کبھی بھی آپ اس کو ایز اے مشین کے طور پہ نہیں لو، پھر وہ کانشیسنس پہ آ جاتا ہے۔ یہ میں بہت ہی بریفلی کر رہا ہوں، ویسے تو اس کا بہت لمبا لیکچر ہے۔ کانشیسنس میں وہ کہتا ہے کہ عموماً یہ کہا جاتا ہے کہ کانشیسنس بھی میٹر سے ایوالو ہوتی پہلے لائف میں، لائف کے اندر شعور آ گیا، لیکن وہ کہتا ہے یہ بھی معاملہ ایسا نہیں ہے۔ کانشیسنس کہا جاتا ہے کہ جب شعور اس سطح پہ ہو کہ آپ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اس کے اندر وائٹلزم یا والنٹریزم، جس کو ہم ارادیت کہتے ہیں، وہ موجود ہو، تو اس کا مطلب اس کے اندر شعور موجود ہے۔ یعنی جس کو ایکسٹرنلی آپریٹ نہیں کیا جاتا، وہ انٹرنلی چیزوں کو خود دیکھ لیتا ہے کہ میں نے یہاں پہ کیا رسپانس دینا ہے، کیا نہیں دینا۔ جیسے آپ لوگ لیکچر میں آئے، آپ کے پیچھے کاز یہ نہیں ہے کہ آپ کو کسی نے دھکے سے بھیجا کہ ادھر پہنچے، یہ آپ کا اپنا ارادہ تھا، اور یہ ارادہ جو ہے یہ مشین یا میکینزم کو پروف نہیں کرتا۔ کہ جس کے اندر ارادہ آ جائے، شعور آ جائے، تو وہ مشین اور میکینزم سے یا میکانکیت سے سیپریٹ ہو جاتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد کانشیسنس کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ کانشیسنس کو برکساں کہتا ہے کہ اس کو برین کی بھی ضرورت نہیں ہے، میٹر کی ضرورت نہیں، یعنی وہ تو کہتا ہے برین کی ضرورت ہے، اس اعتبار سے نہیں کہ جو لوئر ورٹیبریٹس یا لوئر انورٹیبریٹس ہوتے ہیں ان کے اندر بھی کسی نہ کسی حد تک شعور ہوتا ہے۔ یہ بیولوجیکلی بھی ہم جیسا بہتر اچھی طرح جانتے ہیں کہ جو لوئر انورٹیبریٹس یا ورٹیبریٹس ان کے اندر بھی کسی نہ کسی حد تک شعور موجود ہے۔ دوسرا، علامہ اقبال شعور کو دو سطحوں پر دیکھتے ہیں، سیلف کو دو سطحوں پر دیکھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ سیلف ایک ایسی چیز ہے جس کے اوپر ایکسٹرنلی کوئی چیز خارج سے عمل نہیں کر رہی ہوتی، یہ ایک ایسی چیز ہے جو انٹرنلی ورک کر رہی ہوتی، یعنی اٹ مووز فرام دا سینٹر آؤٹ ورڈس۔ اور اس کو پھر نفس کو وہ دو ٹائپس میں کیٹاگرائز کرتے ہیں، ایک کو بولتے ہیں اپریشیٹو سیلف، ایک کو بولتے ہیں ایفیشینٹ سیلف۔ ایفیشینٹ سیلف کو کہتے ہیں کہ یہ جتنے بھی خارجی مظاہر ہیں جو فزیکل ورلڈ ہے ان سے انٹریکٹ کرنے کے لیے جو ہم حواس کے ذریعے انٹریکٹ کرتے ہیں، اس میں ہمارا ایفیشینٹ سیلف انوالو ہوتا ہے۔ عموماً ہم جو بھی چیزیں دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، چکھ رہے ہیں، کسی کو چھو رہے ہیں، ہماری روزمرہ کی جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہے یا جب فزیکل ورلڈ کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، ان کے ساتھ ہمارے جتنے بھی روابط ہیں، یہ سارے کے سارے روابط ہمارے ایفیشینٹ سیلف جس کو نفس فعال کہا جاتا ہے وہ کیری آؤٹ کر رہا ہے۔ لیکن وہ کہتا ہے کہ جو ہمارا اپریشیٹو سیلف ہے وہ ہمارے باطن میں کام کرتا ہے، وہ ہم جب خود کو سمجھنا ہو، اپنی ذات کو سمجھنا ہو، اس وقت نفس اس کو نفس فعال کہا جاتا ہے، اس کو وہ نفس بصیر کہتا ہے یا انا بصیر کہتا ہے، وہ کام کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ہم اپنی فزیکل ورلڈ کے ساتھ اتنا کنیکٹڈ ہوتے ہیں، ہماری روزمرہ کی جو ایکٹیویٹیز ہے وہ ہمارے حواس کے ذریعے ہم تک پہنچ رہی ہوتی ہے، ہمارے دماغ تک جتنی بھی انفارمیشن جاتی ہے وہ یا دیکھ رہے ہوتے ہیں یا سن رہے ہوتے ہیں یا کسی بھی حوالے سے ہمارے حواس کے ذریعے۔ وہ کہتے ہیں کہ اتنا ہمارا ایفیشینٹ سیلف ایکٹیو ہوتا ہے اور روزانہ کی بنیاد پر وہ کام کر رہا ہوتا ہے کہ ہماری گہرائی میں جو اپریشیٹو سیلف ہے اس کے اوپر گرد پڑ جاتی ہے، ایک نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے اوپر پردہ پڑ جاتا ہے۔ وہ جس طرح آپ کسی ایک چیز کو مسلسل استعمال نہیں کرتے تو اس کو زنگ لگ جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ہم اپنے حواس سے اتنا کام لیتے ہیں کہ ہمارا جو اپریشیٹو سیلف ہے اس کے اوپر گرد پڑ جاتی ہے، وہ نکارا ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے جب وہ نکارا ہو جاتا ہے تو پھر ہم خود کو پہچاننا کہ میں کیا ہوں، الٹیمیٹ ریالٹی تک پہنچنا وہ مشکل ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آپ اپریشیٹو سیلف کو ایکٹیو کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے، کہتا ہے کہ آپ ایک میڈیٹیٹ کریں، آنکھیں بند کر کے۔ جب آپ آنکھیں بند کرو گے تو آپ کا ایفیشینٹ سیلف ریسٹ پہ چلا جائے، کیونکہ ایفیشینٹ سیلف نے تب ایکٹیو ہونا ہے کہ جب آپ حواس کے ذریعے اپنے خارج کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں۔ جو ہی آپ نے آنکھیں بند کی اور آپ ایک میڈیٹیشن میں چلے گئے، جس کا مطلب خارج سے آپ کٹ آؤٹ ہو گئے، آپ اپنے اندر اپنی ذات کو، اپنے نفس کو ڈیپلی آبزرو کر رہے ہیں۔ تو وہ کہتا ہے روزانہ کی بنیاد پر یا اس طرح آپ جتنا زیادہ میڈیٹیٹ کریں، یہ قاسم صاحب میڈیٹیشن کرتے ہیں، یہ اکثر یوگیوں کے ساتھ وہ ادھر جاتے رہتے ہیں، تو ان کو علم ہوگا، یہ بہتر جانتے ہوگے کہ آپ جتنا خارج سے کٹ آف ہو کر اپنے اوپر فوکس کریں گے تو آپ کا اپریشیٹو سیلف اتنا مضبوط ہوگا، اور اس کے ذریعے آپ الٹیمیٹ ریالٹی تک پہنچنا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ اب یہاں پر ایک اور چیز علامہ اقبال بڑی خوبصورت انداز میں کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب ہم
अल्टीमेट रियलिटी तक पहुंचने के लिए नेचर को देखते हैं, तो नेचर तो जैसे कि मैंने आपको मैटर के बारे में बताया, आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के बारे में बताया कि वो कोई भी हतमी चीज के बारे में हमें कुछ नहीं बताती। यानी वो कहते हैं मैटर इज नॉट अ फिक्स थिंग इन अ स्पेस। स्पेस के अंदर मादा कोई ऐसी चीज नहीं है जो मुस्तकिल है, बल्कि ये एक मूवमेंट है और ये मुसलसल तगय्युर पजीर है। तो वो कहते हैं जो चीज नेचर तगय्युर पजीर है और स्केप्टिकल है, उसके जरिए आप अल्टीमेट रियलिटी तक नहीं पहुंच सकते। उसकी बजाय बेहतर ये है कि आप अपने आप को पहचाने, इनर सेल्फ को पहचाने, और आपको अपनी जात के बारे में हतमी तौर पे पता है, और अपनी जात को आप बेहतर तरीके से जान सकते हैं एज कंपेयर टू नेचुरल वर्ल्ड। नेचुरल वर्ल्ड स्केप्टिकल, क्योंकि उसकी जितनी भी इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचनी है वो हवास के जरिए पहुंचनी है, और हवास काबिल एतबार नहीं। लेकिन जब इंट्यूशन और विजदान के जरिए आप अपनी जात को एनालाइज करते हैं, उसकी तह तक जाते हैं, तो फिर अल्टीमेट रियलिटी तक पहुंचना आपके लिए आसान हो जाता है। तो इस एतबार से अल्टीमेटली फिर वो अल्टीमेट रियलिटी की तरफ बढ़ते हैं। वो कहते हैं कि जब आप अल्टीमेट रियलिटी को यूं देखें कि वो कोई ऐसी फिक्र है जो बाहर से इस कायनात पर अमल कर रही है, तो फिर इसका मतलब है कि आप उसको महदूद कर रहे हैं। अगर आप अल्टीमेट रियलिटी को देखते हैं कि वो एक क्रिएटर है जिसने इस कायनात को बना दी, अब एक तरफ कह रहे हैं कि वो क्रिएटर लामहदूद है। अब अगर वो लामहदूद है और कायनात को आप उससे अलग कर रहे हैं, तो जब आप अलग कर रहे हैं तो आप उसको फिर लामहदूद नहीं रहने दे रहे, बल्कि उसकी तहदीद कर रहे हैं, उसको लिमिटाइज कर रहे हैं। जब भी एक इस कमरे के अंदर कुछ चीजों को निकाल ले, हम कहें कि ये उससे अलग है, जिसका मतलब है फिर वो लामहदूद नहीं है। तो इस तरह वो कह रहे हैं कि आप अगर क्रिएटर को इस कायनात से बाहर कोई चीज तस्वुर कर रहे हैं जो खारिज से अमल कर रही है, तो आप उसकी नफी कर रहे हैं। अल्टीमेट रियलिटी ऐसी चीज है जो चीजों को उसके अंदर से अमल कर रही है। यानी हम समझते हैं कि फिक्र ऐसी चीज है जो खारिज से अमल कर रही होती है किसी चीज के ऊपर। वो कहता है ये हमारा नजरिया गलत। फिक्र वो चीज नहीं है जो बाहर से अमल कर रही हो, बल्कि फिक्र या थॉट एक ऐसी पोटेंसी है जो चीजों के अंदर से अमल कर रही है और मादा की सूरतगरी कर रही है। तो इस तरीके से वो कहता है कि फिक्र और मादा दो अलग अलग चीजें नहीं है, बल्कि ये एक यूनिटी है। इसको आप एक यूनिटी के तौर पे लें तो फिर आप अल्टीमेट रियलिटी तक पहुंचने के लिए आपको आसानी हो जाएगी। इस तरह फिर वो आखिर में कहता है कि अगर हम फलसफियाना मयार को लें, फलसफियाना मयार हमें इस तक तो पहुंचाता है कि फिक्र और मादा एक चीज है। इसमें आप अल्टीमेट रियलिटी एक ऐसी चीज है, एक ऐसी कुव्वत है जो मुसलसल तब्दील होती जा रही है। मुसलसल, अब इसके अंदर भी वो कहते हैं मुसलसल तब्दील होने का ये मतलब नहीं है कि वो पहले नामुकम्मल है या मुकम्मल हो रही है, या पहले गलत हो रहा है बाद में ठीक हो रहा है। वो कह रहा है कि ये एक तख्लीकी इज़हार है, सीजलेस रेवलेशन। तख्लीकी इज़हार का मतलब ये है कि हर लम्हा आपके लिए नया है, नोवेल, एक मुनफरद चीज। तो इसमें वो ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं अल्लामा इकबाल कि जब आप फिक्र और वजूद को एक चीज तस्लीम कर लेते हैं और अल्टीमेट रियलिटी एक ऐसी चीज को तस्लीम कर लेते हैं कि जो उसके अंदर से उन पर अमल कर रही है और अपने आप को जाहिर कर रही है, तो इस एतबार से आप अल्टीमेट रियलिटी तक पहुंचना आपके लिए आसान हो जाता है। इस तरह वो कहते हैं कि अगर आप फलसफे के जरिए उस तक पहुंचे तो आप सिर्फ उसको बैक से देख सकते हैं, आप ये कह सकते हैं कि ये अल्टीमेट रियलिटी है। लेकिन वो कहता है कि अगर आप रिलीजियस एक्सपीरियंस के जरिए उस तक पहुंचे तो फिर आपका अल्टीमेट रियलिटी के साथ इत्तिसाल मुमकिन है। यानी एक वक्त आएगा कि आप उसके साथ जुड़ जाएंगे, आपका इत्तिसाल हो जाएगा। लेकिन आप इंटेलेक्चुअल टेस्ट और फलसफा के जरिए वहां तक पहुंचेंगे तो फिर आप दूर से देख लेंगे, आपको ये इंटेलेक्चुअल टेस्ट के जरिए अप्लाई कर देंगे कि ऐसा ये अल्टीमेट रियलिटी है और इस तक पहुंचा जा सकता है। लेकिन मजहब का मामला जुदा है। वो कहता है वो ज्यादा अमीक तरीके से उस रियलिटी तक पहुंचता है और उस अल्टीमेट रियलिटी तक एक इत्तिसाल कायम कर लेता है, यानी अपने आप को उसके साथ जोड़ लेता है। तो अल्लामा इकबाल का जो वजूद बारी ताला के बारे में इस तरह का नजरिया, इसको वादतल वजूदी कहते हैं। ये बहुत सारे मुसलमानों के यहाँ ये उसको दुरुस्त नहीं कहते। इस तरह अल्लामा इकबाल पे फतवे भी लगे इस बात पे। दो तरह के वजूद बारी ताला के बारे में नजरियात है, वादतुल शहूदी और वादतुल वजूदी। तो अल्लामा इकबाल ने फिलोसॉफिकल टेस्ट के जरिए ये साबित करने की कोशिश की है कि कुरान के का जो मुद्दा है उसके मुताबिक खुदा वादतुल वजूदी है, ना कि वादतुल शहूदी। तो इसमें बहुत सारे ऐसे पॉइंट है, जीनो है, बर्कले, व्हाइटहुड, उसके अलावा विल्डन कॉर्न, उनके नजरियात को अल्लामा इकबाल ने बड़ी डिटेल से बताया है। तो इसका खुलासा यही बनता है। बाकी इस पे जो आप लोगों के क्वेश्चंस हो तो उससे मजीद पढ़ते खुलेगी, मजीद वाज़ी हो सकता है। तो बाकी आप लोगों का बहुत शुक्रिया। आप लोगों के जो भी सवालात हो उनको हम एड्रेस कर लेते हैं।